अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज दूसरे रोज़ भी स्पीकर नेशनल असम्बली की जानिब से जो अदम एतमाद की तहरीक को डिसअलाउ किया गया और ऑन बिहाफ ऑफ स्पीकर डिप्टी स्पीकर उस वक्त चेयर कर रहे थे नेशनल असम्बली की सेशन को, उसके ऊपर समाअत जारी रही। और पहले रोज़ 3 रुकनी बेंच ने समाअत की थी जिसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही हासिल थी, और आज जब इसकी कार्रवाई शुरू हुई तो इसको 5 रुकनी बेंच में तब्दील किया गया। इसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इसकी सरबराही कर रहे थे, जबकि उनके साथ बाकी 4 जजेस साहिबान वही थे जो आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान मुकर्रर किया गया था। फिल वक्त जो है वो उस सदारती रेफरेंस की समाअत जो है वो मौखर की गई है, और इसको हंगामी बुनियादों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने मुकर्रर किया था। समाअत के लिए इस पर समाअत हुई। बाबर अवान साहब ने इब्तदाई तौर के ऊपर कुछ दलाइल दिए, और फिर फारूक नाइक साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से पेश हुए थे, उनके दलाइल आज जारी थे कि समाअत कल 12 बजे तक मुलतवी की गई है। इस समाअत के दौरान बड़े बाज़ अहम नुकात उठाए गए, कुछ ऑब्जर्वेशंस जो है वो जजेस साहिबान की जानिब से आई, और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो नेक्स्ट हेयरिंग अभी कल होनी है, और उसमें फिर फारूक एच नाइक के बाद रज़ा रब्बानी साहब जो हैं उन्होंने दलाइल देने हैं, मखदूम अहमद अली ने दलाइल देने हैं, तो उनके लिए भी कुछ क्वेश्चन रेज़ किए हैं और कहा है कि इन सवालात का जवाब चाहिए होंगे, क्योंकि इसका जो फ़ैसला होना है फारूक एच नाइक साहब की ख्वाहिश थी कि ये आज इसकी समाअत मुकम्मल की जाए और आज इसका फ़ैसला किया जाए, कोई भी इंटरम फ़ैसला दे दिया जाए। और बिलखुसूस उनकी ये रिक्वेस्ट थी कि जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है उसको फॉर टाइम बीइंग जो है वो स्टे ऑर्डर दे दिया जाए। वो कल भी इसको रद्द किया गया, आज भी रद्द किया गया। फिर फारूक एच नाइक साहब ने ये भी रिक्वेस्ट की कि 5 रुकनी लार्जर बेंच की बजाय जो है फुल कोर्ट बनाई जाए और तमाम सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान इसमें शामिल किए जाएँ। ये रिक्वेस्ट भी रद्द की गई। ना सिर्फ रद्द की गई बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बरहमी का भी इजहार किया गया, और उनका ये कहना था कि अगर आपको हम में से किसी पर एतबार नहीं है तो बता दें, हम उठ कर चले जाते हैं। लेकिन अगर तमाम जज साहिबान को यहाँ बुला लिया गया, यहाँ बिठा लिया गया, तो पिछले साल भी कई माह तक जो है कि फुल कोर्ट चलती रही और लाखों जो मुकदमात हैं वो ज़ेर इल्तवा रहे। तो अभी भी लाखों मुकदमात जो हैं वो अदालतों में ज़ेर इल्तवा हैं, तो उससे अदालती कार्रवाई मुतासर होती है, जिस पर फारूक एच नाइक ने कहा कि नहीं, हमें तमाम जज साहिबान के ऊपर मुकम्मल एतबार है। तो ये इसके हट कर जो ज़्यादातर आज जो सारी की सारी बहस का जो महवर और मरकज़ था वो इन हाउस जो प्रोसीडिंग थी उनके ऊपर रहा। इसके ऊपर जस्टिस मुनीब अख्तर ने भी कुछ सवालात उठाए, चीफ जस्टिस साहब ने भी कुछ सवालात उठाए, जिसमें रूल्स एंड प्रोसीजर से नेशनल असम्बली के उनका भी हवाला दिया गया। डिप्टी स्पीकर को क्या पावर्स हैं नहीं हैं रूलिंग देने की, ये सवालात भी उठाए गए। फारूक एच नाइक साहब का ये कहना था कि जी स्पीकर का इख्तियार होता है, और स्पीकर का इख्तियार जो है वो डिप्टी स्पीकर इस्तेमाल नहीं कर सकते। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का ये कहना था कि अगर डेलीगेट कर दिए जाए पावर्स तो वो क्या इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो ये सारे के सारे मामलात थे, और फिर उसके बाद इन मामलात से होते हुए असल जो मामला था उसकी तरफ भी जब बहस का रुख इख्तियार उस वक्त किया जब चीफ जस्टिस साहिबान ने आर्टिकल 69 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है उसके ऊपर सवालात उठाए, और कहा कि हमें ये भी बताया जाए कि जो आर्टिकल 969 है उसकी जो वजाहत है वो भी कीजिए, और ये भी बताएं कि माजी में क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस आर्टिकल के तहत जो है कि किसी स्पीकर की रूलिंग को या प्रोसीडिंग्स के अंदर मुदाखलत की है या नहीं की। तो फारूक एच नाइक ने कहा कि मुझे टाइम दें तो मैं इसके ऊपर भी बात कर लूँगा। दूसरा मामला जो आर्टिकल 69 का है वो बड़ा क्लियर है, और उसके अंदर बड़ी क्लियरली ये कहा गया है कि आर्टिकल 69 जो है वो स्पीकर डिप्टी स्पीकर की ही नहीं बल्कि जो नेशनल असम्बली या पार्लियामेंट की या सूबाई असम्बली की जो प्रोसीडिंग होती हैं उसको मुकम्मल प्रोटेक्शन फराहम करता है कि इस कार्रवाई को किसी भी फोरम के ऊपर जो है वो नहीं क्वेश्चन उठाया जा सकता। तो ये मामला था जिस पे चीफ जस्टिस साहब ने भी ये सवाल उठाया, और फिर फारूक एच नाइक साहब इस पे कल दलाइल देंगे। उन्होंने कहा कि जो बाकी कौंसल्स हैं, बाकी अपोजिशन पार्टी के वकला हज़रात हैं, वो भी इस पर तैयारी कर आएँ और ये हमें इसके ऊपर रहनुमाई करें कि क्या हम इसके ऊपर ये इंटरफेरेंस कर सकते हैं नहीं कर सकते, इसके ऊपर भी बात की जाए। फिर मामला असल जो मामला था जो मुबैना साजिश का मामला है, फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग का मामला है। तो चीफ जस्टिस साहबान ने 3-4 बड़े अहम नुकात उठाए हैं, और इसके ऊपर उन्होंने ये कहा है कि जो अपोजिशन के वकला हैं वो इसके ऊपर तमाम वकला को हदायत की उन्होंने कि वो इसके ऊपर ज़रूर बात करें और हमें इसका जवाब चाहिए। पहली बात उन्होंने ये की कि आर्टिकल 5 जो इन्वोक किया गया
اس کے حوالے سے اس سے متعلقہ جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے وہ ہوئی، اور پھر جو پارلیمانی کمیٹی تھی بلائی گئی، تو کیا اپوزیشن کے لوگ اس میں گئے یا نہیں گئے، اگر نہیں گئے تو کیوں نہیں گئے، ایک یہ سوال اٹھایا گیا۔ اور یہ سوال اس لیے اٹھایا گیا کہ فاروق نائک صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جو نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگ چل رہی تھیں تو وزیر قانون نے اس میں پوائنٹ آف آرڈر کے اوپر کچھ نکات ریز کیے، اور اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دے دی۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا وزیر قانون نے ڈپٹی اسپیکر سے رولنگ طلب کی تھی یا نہیں کی تھی، تو فاروق ایچ نائک نے کہا کہ نہیں، انہوں نے طلب نہیں کی تھی، حالانکہ ساری لائیو ٹرانسمیشن تھی، اس میں وزیر قانون نے رولنگ طلب کی تھی۔ تو اس تناظر میں دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اس کے اوپر بحث نہیں کروائی گی نیشنل اسمبلی کے اندر۔ تو یہ معاملہ اسپیکر نے اس لیے پھر نقطہ اٹھایا کہ اگر اس کے اندر بحث نہیں کروائی گئی تو پھر پارلیمانی جو قومی سلامتی کی کمیٹی ہے اس کا اجلاس طلب کیا گیا تھا، تو کیا آپ اس میں گئے تھے یا نہیں گئے تھے، تو جس پر خاموش تھے فاروق ایچ نائک، انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر بھی بات کی جائے، اور باقی جو اپوزیشن کے وکلاء ہیں ان کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ اس نقطے کے اوپر کل جو ہے ضرور بات کریں۔ اور پھر اس میں جو سب سے اہم دو چیزیں جو ہے کہ جو ریز کی گئی ہیں، میرا خیال ہے اس میں یقینی طور کے اوپر بہت سے رولز اینڈ پروسیجر کی بات کی جا سکتی ہے۔ جو ایک اعتراض یہ کیا جا رہا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر نے آخر میں اسپیکر کا نام بولا، اور وہ حالانکہ ڈپٹی اسپیکر تھے، تو اس پہ جو آج یہاں پہ جو بات ہوئی ہے اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اسپیکر نے اپنی پاورز جو ہیں وہ تفویض کر دی گئی تھی، اور ایک موقع پہ سماعت کے موقع پر غالباً جسٹس منیب اختر نے یہ کویشچن ریز کیا تھا کہ کیا اسپیکر نے اپنی یہ پاورز جو رولنگ کی ہیں وہ ڈپٹی اسپیکر کو عطا کی تھی یا نہیں کی تھی، تو اس میں یہ کہا گیا فاروق ایچ نائک کی جانب سے کہ یہ عطا نہیں کی گئی تھی، لیکن جو ویڈیو اویلیبل ہے جو اس میں آخر میں وہ اسپیکر کا نام بھی لیا گیا، تو یہ آن بہاف آف وہ جو پاورز ڈیلیگیٹ کی گئی تھیں ان کی بنا کے اوپر انہوں نے یہ رولنگ دی۔ تو اس تناظر کے اندر میرا خیال ہے کہ جو سب سے اہم اب سوالات ہوں گے وہ یہی ہوں گے کہ اگر نیشنل سیکورٹی کا معاملہ تھا، اب اگر اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے بحث نہیں کی گئی، ہمیں بولنے کا موقع نہیں دیا گیا یا ہم سے بات نہیں کی گئی، تو پھر نیشنل سیکورٹی کا اگر اجلاس بلایا گیا تھا پارلیمانی کمیٹی کا، جو پارلیمانی اور سیاسی فورم ہے، اس میں کیوں نہیں شریک ہوئے، یہ سوال چیف جسٹس نے اٹھایا ہے۔ اس کا اب دیکھنا ہوگا کہ کتنا تسلی بخش جواب دیا جاتا ہے اپوزیشن کے وکلاء کی جانب سے۔ اپوزیشن قائدین نے ایک پریس کانفرنس میں یہ کہا تھا کہ کیونکہ وہ اس فورم کو، اس پارلیمانی فورم کو غیر آئینی تصور کرتے ہیں، اس لیے وہ اس میں شریک نہیں ہوں گے، جبکہ اس سے پہلے اس کمیٹی کی 4 میٹنگز ہوئی تھیں جس میں اپوزیشن کے تمام رہنماؤں نے شرکت کی تھی، اور اس میں انٹیلیجنس چیف نے بھی اور آرمی چیف نے بھی آ کر بریفنگ دی تھی افغانستان کے ایشو کے اوپر بھی، اور باقی جو ریجنل ایشوز ہیں سیکورٹی کی ان کے اوپر بریفنگ دی گئی تھی۔ تو ایسی صورتحال کے اندر اپوزیشن کا یہ کہنا کہ وہ غیر آئینی کمیٹی ہے اس میں شریک نہیں ہوگا، اب دیکھنا ہوگا کورٹ کے سامنے کیا موقف اختیار کیا جاتا ہے۔ پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے کہ جو پروسیڈنگز ہیں پارلیمنٹ کی وہ کسی طور کے اوپر اسمبلی کی پروسیڈنگز کو کسی بھی لیگل فورم پر نہیں اٹھایا جا سکتا، اس کے اوپر کویشچن نہیں کیا جا سکتا، اس کے اوپر کیا نقطہ نظر آتا ہے۔ ماضی قریب میں تمام یہی وکلاء جو ہے کہ مختلف فورمز کے اوپر یہ بیان دے چکے ہیں کہ نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگز کو، پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز کو کسی فورم پر چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ دیکھنا ہو کیا جواب آتا ہے، اور کیا ان کے جوابات سے مطمئن ہوتی ہے کورٹ یا نہیں ہوتی، کیونکہ جو معاملہ تھا کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ پر حکومت کی جانب سے مطمئن کرنے کا، انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ ایک بیرونی سازش تھی، ایک لیٹر تھا، اس لیٹر کے نتیجے میں کیبنٹ میٹنگ، نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ اور پھر پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی قومی سلامتی کی، اور اس تناظر میں یہ ڈیسیژن کیا گیا۔ تو بظاہر کسی حد تک یہ ایک تسلی بخش جواب دکھائی دیتا ہے۔